अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर रूंजा है और मैं आसान अल्फाज में आम लोगों को जनरेटिव एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या मसनूई जहानत समझाता हूँ। पिछली वीडियोस पर आपके रिस्पॉन्स को देखकर मैं बहुत खुश हूँ और ये खुशी भी है कि बहुत सारे आम लोग इसको सीख रहे हैं। अब जब मैंने मेटा आई का एक पूरा तारुफ दे दिया तो मुझे लगा कि मैं इससे पहले कि मैं डिटेल्स में जाऊं और आपको बताऊं कि आप किस तरह इसके इस्तेमाल को करते हुए, एआई को इस्तेमाल करते हुए बहुत सारी चीज़ों को कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी में आसानियां ला सकते हैं। तो मैंने समझा कि मैं थोड़ी डिटेल में आपको बताऊं कि एआई के इस वक्त, वैसे तो बहुत सारे और प्लेटफॉर्म्स हैं, बन रहे हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर उभर रहे हैं, लेकिन चार ऐसे कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं जिनको आगे जाते हुए, जिन पे मैं वक्तन फ़वक्तन आपको मुख्तलिफ़ चीज़ें सिखाने की, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँगा। तो चलते हैं आज की क्लास की जानिब, और उम्मीद है कि मैं आपको कुछ ना कुछ अपनी तरफ से सिखाने में, समझाने में कामयाब हूँगा और आप इससे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। तो चलते हैं आज की क्लास की जानिब। तो इस वक्त एआई या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करने के लिए, जो हमारे आम लोगों के लिए, नॉर्मल लोगों के लिए जनरेटिव एआई को यूज़ करने के लिए चार बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं। ठीक है, इसमें कोपायलट, चैट जीपीटी, गूगल का जेमिनाई और मेटा एआई जो आपके व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर मौजूद है। इन सब का जो बुनियादी फंक्शन है वो ऑलमोस्ट सेम है कि सब जो है आपको टेक्स्ट जनरेट करने में मदद करते हैं, इमेज जनरेट करने में मदद करते हैं। लेकिन सिचुएशन ये है कि कुछ प्लेटफॉर्म पहले आए, उनके पास आप समझें कि उनके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है एक दूसरे के मुकाबले में, या उनकी टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा है, तो उनके जवाब किसी के ज़्यादा अच्छे हैं। कोई तस्वीर बहुत अच्छी बनाता है, किसी के जवाब ज़्यादा तेज़ हैं, कोई बहुत ज़्यादा तेज़ी से तरक्की कर रहा है। तो इन सब के अलग अलग जो है इस वक्त स्पीड लगी हुई है कि कौन सबसे ज़्यादा तेज़ है। अभी पिछले दिनों मुझसे किसी दोस्त ने पूछा कि कौन सा सबसे बेहतर है, तो इस पे कोई जवाब आपको अभी मैं दे नहीं सकता, क्योंकि रोज़ ब रोज़ इसमें तरक्की हो रही है, कभी कोई आगे है, कभी कोई आगे है। तो इस पे वक्तन फ़वक्तन चीज़ें बढ़ रही हैं। लेकिन आप चूंकि आम हैं, मेरी तरह आम लोग हैं, तो हमें बहुत सारी चीज़ों को एक साथ जानने की ज़रूरत नहीं है। तो इस वक्त हम इन चार बुनियादी जो हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं उनकी बात करेंगे, उनके जो बेसिक फंक्शंस हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे। इस डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे कि मैंने इनकी लिंक्स भी डाली हुई हैं। ये जितने प्लेटफॉर्म्स हैं, अच्छा हो, प्लेटफॉर्म से मुराद के एप्लीकेशंस हैं या जो चैट जी एआई के दिमाग हैं, इन सब की एक वेबसाइट भी होती है और साथ साथ में इन सब की मोबाइल एप्लीकेशन भी है। तो मैं कोशिश करूंगा कि डिस्क्रिप्शन में इनकी वेबसाइट्स और लिंक्स भी डालूं, एप्स की लिंक्स। तो एप्स को आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने मेटा एआई की इंस्टाग्राम में है, वो व्हाट्सएप में और फेसबुक पर है। इसी तरह को पायलट की भी ऐप है, चैट जीपीटी की भी ऐप है और गूगल जेमिनाई की भी ऐप है। आगे मैं आपको बताता हूँ इन सब के बारे में थोड़ा बहुत कि इसमें क्या खसूसियात हैं और क्या फंक्शंस हैं और आप इससे क्या हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो हमारे पास ऐप है वो है कोपायलट। ये माइक्रोसॉफ्ट जो कंप्यूटर्स बनाती है, विंडोज़ का अगर आपने कभी नाम सुना हो, तो ये उनकी ऐप है। इसकी मोबाइल ऐप भी है और वेबसाइट भी है। कोपायलट मुझे पर्सनली इसलिए पसंद है कि इसके अंदर जो दिमाग है वो चैट जीपीटी 4 का है। चैट जीपीटी ने इनके साथ पार्टनरशिप की हुई है। चैट जीपीटी इस वक्त का सबसे अपडेटेड प्लेटफॉर्म है। वैसे तो चैट जीपीटी को चलाने के लिए जो उसका प्रो वर्जन है, 4 वर्जन है, जो उसका सबसे तेज तरीन दिमाग है, उसको चलाने के लिए पैसे देने पड़ते हैं। लेकिन को पायलट के अंदर वो मुफ्त में दस्तयाब है। को पायलट बहुत अच्छी उर्दू लिखता है। अगर आपको उर्दू में कुछ लिखवाना है, उर्दू में डिस्कशंस करनी है, तो इस वक्त जो मैं तजुर्बात करता हुआ आया हूँ उस हिसाब से को पायलट सबसे बेहतर है। और अगर आपने तस्वीर जनरेट करवानी है, इमेजेस बनाना है, जैसे अभी आप मेटा एआई पे करते होंगे तो तस्वीरें आधी अधूरी हैं, लेकिन को पायलट पे अगर आप जाएंगे और कोई तस्वीर इन्वेंट करेंगे, बनाएंगे, उसको प्रॉम्प्ट देंगे या लिख के बताएंगे, तो वो आप हैरान हो जाएंगे। आपको तो फर्क करना मुश्किल हो जाएगा कि असली तस्वीर है कि ये नकली तस्वीर है। तो को पायलट की जो लिंक है और वेबसाइट है वो भी मैं इस डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ।
اپنے موبائل میں، اگر آپ کے موبائل میں جگہ ہے تو اس ایپ کو ضرور انسٹال کریں. اگر آپ کو ڈیٹیل میں کو پائلٹ کو سیکھنا ہے، سمجھنا ہے، تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. لیکن اس وقت یہ آپ کو اردو میں بات کرنے کے لیے، تصاویر بہتر بنانے میں، اور چیٹ جی پی ٹی 4 کا دماغ یوز کرنے کے لیے یہ مفت میں ایک ٹول اویلیبل ہے جو آپ اپنے موبائل میں استعمال کر سکتے ہیں اور اس کو یوز کر سکتے ہیں. اچھا، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں میٹا کا ہے تو میں دوسروں کو کیوں بتا رہا ہوں. مجھے پچھلے دنوں ریئلائز ہوا یا پتہ چلا کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ واٹس ایپ بھی استعمال نہیں کرتے، فیس بک بھی استعمال نہیں کرتے. ان کے موبائل میں انٹرنیٹ ہے اور وہ واٹس ایپ پہ اتنی زیادہ دیر رہنا نہیں چاہتے، چونکہ اس سے لوگوں کو لگتا ہے کہ بھئی آن لائن ہے تو وہ کال کر رہے ہیں، کوئی میسج کر رہے ہیں، ان کو ڈسٹریکشن زیادہ ہوتی ہے. تو اگر کو پائلٹ آپ یوز کرو گے اور واٹس ایپ آپ بھلے نہ کھولو تو آپ اپنی لرننگ کے لیے اس پہ فوکس کر سکتے ہو. بہت تیزی سے جواب دیتا ہے، اسپیشلی وہ لوگ جو اردو میں اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں. یہ اس کی جو تصاویر ہیں وہ اس کا اسکرینز نظر آ رہی ہیں کہ کس طرح بات کرتا ہے، کس طرح کی چیزیں نظر آتی ہیں. ایک اور فنکشن ہے جو میں آپ کو اگلے والے میں بتاؤں گا. اور دوسری ہمارے پاس جو ایپ ہے وہ ہے چیٹ جی پی ٹی. یہ میں پچھلے 1.5 سال سے اس کو تقریباً یوز کر رہا ہوں اور میں نے اس کا پرو ورژن لیا ہوا ہے. پرو ورژن کا مطلب یہ ہے کہ میں اس کی مہینے کے اس کو پیسے دیتا ہوں. آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میں اگر اس کو مہینے کے پیسے دیتا ہوں جو تقریباً پاکستانی کوئی اگر 25 ڈالرز کے حساب سے اگر میں کنورٹ کروں تو تقریباً کوئی 7-8 ہزار بنتے ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ میں اگر کسی شخص کو 7-8 ہزار، کسی ایپ کو 7-8 ہزار روپے مہینہ دیتا ہوں تو میں اس سے کیا کیا نہیں کرواتا ہوں گا، اور کیا کیا کرنے کی وہ کیپیبلٹیز یا خاصیت یا اس کی قابلیت ہوگی جس کے لیے میں نہیں، پوری دنیا کے اتنے لاکھوں لوگ اس کو پیسے دے رہے ہیں اور اس سے کام لے رہے ہیں. آپ اگر ڈاؤن لوڈ کرو گے تو اس کا جو 3 ورژن ہے وہ آپ کو فری میں ملے گا. اس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ آپ سے بات بھی کر سکتی ہے. آپ کو ایک آپشن نظر آئے گا جہاں ہیڈ فونز بنے ہوں گے، اس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ اردو میں بات کریں گے یا آپ کو اردو میں جواب دے گی. انگریزی میں آپ پوچھیں گے تو آپ کو انگریزی میں جواب دے گی. تو اگر آپ کو لکھنے کے بجائے بات کرنے میں زیادہ آسانی ہوتی ہے تو چیٹ جی پی ٹی کو ڈاؤن لوڈ کریں. آپ کو پرو لینے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے جو فنکشنز ہیں اس کے پرو کے وہ آپ کو پائلٹ میں استعمال کر سکتے ہیں، جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا ہے. ٹھیک ہے، اور آگے چلتے ہیں اور اگلی ہماری پاس ایپ ہے گوگل جیمنائی. گوگل جیمنائی جو ہے وہ گوگل کی ایپ ہے اور یہ آپ ڈائریکٹلی ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کے پاس اینڈرائڈ فون ہے تو آپ کے موبائل میں جو گوگل کی اپنی ایپ ہے اس میں جو آپ سرچ میں جاتے ہیں نا، آپ دیکھو گے کہ اگر وہ اپڈیٹ ہوئی ہے تو اس کے اندر ویسے ہی جیمنائی کا آپشن آیا ہوگا. گوگل جیمنائی کے کچھ فنکشنز ہیں، میں ڈیٹیل پہ تو آگے چل کے بات کروں گا. کچھ فنکشنز ہیں بہت مزے کے، اور ایپس میں بھی ہیں بٹ اس میں زیادہ مزے کے ہیں. مثال کے طور پر آپ کے باورچی خانے میں جو ہے وہ آلو رکھے ہوئے ہیں، ٹماٹر رکھے ہوئے ہیں اور بینگن رکھے ہوئے ہیں. آپ اس کی تصویر لے کے گوگل جیمنائی کو بولیں میں کیا پکا سکتا ہوں اور کیسے، تو گوگل جیمنائی وہ تصاویر کو دیکھے گی، سمجھے گی اور بتائے گی کہ بھائی اس سے آپ آلو کا سالن بنا سکتے ہو، آلو کا برتا بنا سکتے ہو، اور اس کی ترتیب بھی بتائے گی کہ پہلے یہ کرو، پہلے یہ کرو، پہلے یہ کرو. مطلب آپ کسی بھی چیز کی تصویر دیکھ کر، اس کو دیکھ کر فوٹو نکال کے آپ اس سے پوچھ سکتے ہو کہ آپ مجھے اس کو ایکسپلین کرو. میں اس سے زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتا، میں آگے چل کے بہت زبردست قسم سے آپ کو اس کو انشاءاللہ آپ کو ایجوکیٹ کروں گا کہ کیسے ہم اس سے زیادہ فائدہ لے سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کوئی کتاب پڑھ رہے ہو، آپ اسٹوڈنٹ ہو یا ٹیچر ہو، آپ نے کوئی اسٹرکچر دیکھا، جیسے دل کا کوئی اسٹرکچر ہے، بایولوجی کی آپ کتاب پڑھ رہے ہو، یا کوئی آپ نے اور تاریخ کی چیز دیکھی، اس کی تصویر دیکھ کے آپ نے اس کو بھیجی کہ مجھے اس کے بارے میں بتاؤ، تو یہ آپ کو سارا ایکسپلین کرنا شروع کر دے گی. ابھی فی الحال صرف انٹروڈکشن ہے، آگے چل کے اس پہ بات کریں گے. اور اگلی ہماری جو فیوریٹ ایپ ہے جو آپ کے پاس ہے وہ میٹا اے آئی کی ایپ ہے، جس پہ آپ نے پہلے ہی بہت ساری چیزوں کو آپ نے دیکھا ہوا ہے، اس پہ غور کیا ہوا ہے. تو میٹا اے آئی آپ کے موبائل میں موجود ہے، آپ اس سے بات بھی کر رہے ہیں. بہت سارے لوگوں نے کہا کہ اردو میں بات نہیں کری، تو ابھی بھائی یہ نہیں ہے، یہ نیو ہے. ابھی میں اپریل کا اینڈ ہے، جب 2024 کا جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، میں بھی کچھ عرصے بعد یہ بہت اپڈیٹ ہو گئی ہو. اس کو اردو بھی، سندھی بھی، بلوچی بھی، پنجابی بھی، پشتو بھی آتی ہو، اس میں بات کرتی ہو. لیکن ابھی یہ نئی نہیں ہے، ابھی شروعات ہے اس کی، بات کر رہی ہے، اپڈیٹ ہو رہی ہے. یہ جتنی بھی آپ ترقی دیکھ رہے ہیں پچھلے 1-1.5 سال میں یہ ترقی اتنی زیادہ اسپیڈ سے ہوئی ہے. تو یہ تھی جو ہے وہ 4 بنیادی ایپس جن کے بارے میں مجھے لگتا ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اور دوسری اس سے ایک اور اہم بات یہ ہے کہ
अभी ये ट्रेंड हो रहा है मॉडल से, ये इसको हम कहते हैं लार्ज लैंग्वेज मॉडल। इसको छोड़ दें कि ये अभी मॉडल्स जो हैं वो ट्रेन हो रहे हैं, तो इनके पास इंफॉर्मेशन आ रही है। हो सकता है किसी टाइम आप कुछ पूछो, आपको 100% या 100% जवाब एक्यूरेट या सही ना मिले। एप्स के नीचे लिखा भी है कि भाई हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको सही जवाब दें, बट हो सकता है कि थोड़ा आगे पीछे हो जाए। तो अभी थोड़ा बर्दाश्त करें और इसको जितना जल्दी समझ सकते हैं उसको समझने की कोशिश करें। इंशाल्लाह आप देखोगे कि आहिस्ता आहिस्ता से ये एप्स ज़्यादा से ज़्यादा पावरफुल होती जाएंगी। मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करने जा रहा हूँ। बहुत ज़्यादा फंक्शंस हैं, मैं अगर हर दिन चाहूँ आपको मैं एक फंक्शन बता सकता हूँ, और साल के 365 दिन मैं हर दिन एक अलग अलग फंक्शन आपको बता सकता हूँ। लेकिन चूंकि मुझे पता है कि आप मेरी तरह आराम से सीखने के आदी हैं, मैं जल्दबाजी नहीं कर रहा, तो इंशाल्लाह आहिस्ता से आराम आराम से हम सीखेंगे और मिलकर आगे बढ़ेंगे। एक मरतबा फिर, मेरा नाम कैसर रूंजा है और मैं आसान अल्फाज में आम लोगों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मसनूई जहानत या जनरेटिव एआई सिखाता हूँ। आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने और दोस्तों को ज़रूर भेजिएगा जो चाहते हैं, जिनको सीखना चाहिए आपके ख्याल में। अल्लाह हाफिज़।